जिन्होंने ये भी कहा कि फलां फलां इदारे तुम रिटायर हो जाओगे, हम इधर ही हैं, तुमने पाकिस्तान में रहना है, हम तुम्हारे घर पहुंचेंगे, ये भी कहा हुआ है। और इससे बहुत सारी अगली बातें जो नहीं बताई जा सकती। और ये भी कहा गया कि सब की वीडियो मेरे पास है, और फिर ऐसी वीडियो मज़ामत शुरू हुई जिसके नतीजे में उनको NRO 1 मिला, NRO 2 मिला, NRO 3 लेने की कोशिश हो रही है कि किसी तरीके से इलेक्शन एक्सटेंड कर दिया जाए। वी वेलकम, आज 2 अदालतों में, आईनी अदालतें हैं, दोनों जगह ये कहा गया है कि इस पे बहस नहीं हो सकती कि 90 दिन में इलेक्शन होंगे। बहस सिर्फ इस बात पे हो सकती है कि इलेक्शन कॉल कौन करेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि आइन के आर्टिकल 105 के मुताबिक सबसे पहले जब डिसोल्यूशन की समरी पहुंचती है गवर्नर के पास, गवर्नर इज द एजेंट ऑफ द फेडरेशन, वो सदर के नीचे है। कल हमने एक करारदाद 4 में से एक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने उनकी सदारत में कोर हुई, उसमें हमने पास की है, वो ये है कि हम सदर को खत लिख रहे हैं कि जो केपी का गवर्नर है उसने किस तरह कह दिया कि कोई और इदारा उसको कहेगा जो आइन में लिखा हुआ है, उसके अलावा कोई इदारा कहेगा कि, और जब वो डेट देंगे तो फिर मैं ये, वो किसको कह रहा है, वो किसको बदनाम कर रहा है? उसने एस्टेब्लिशमेंट का नाम लिया है, किस हैसियत में? वो क्या है? गवर्नर तो एजेंट है फेडरेशन का, तो सदर साहब के नीचे आता है और गवर्नर सिट्स देयर एट द प्लेयर ऑफ द प्रेसिडेंट, उसको रिमूव किया जा सकता है। तो इसलिए जो अदालतें हैं वो इस पे क्लियर हैं। दूसरा मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि जो सैफुल्लाह केस है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट है, मरहूम मोहम्मद खान जुनेजो साहब की गवर्नमेंट तोड़ी गई थी, तोड़ने वालों को कहा गया गलत तोड़ी है, आइन से मावरा इकदाम है आपका, लेकिन साथ सुप्रीम कोर्ट ने सेव किस चीज को किया? इलेक्शन की डेट को। उन्होंने कहा कि द अल्टीमेट सॉवरन क्या? ताकत का सरचश्मा, वो हैं जो वोट डालते हैं, गिनने वाले नहीं है, ये मैं बताऊं, गिनवाने वाले भी नहीं है, ये भी मैं बता देता हूं। इलेक्शन करवाने वाले भी नहीं है, इलेक्शन रुकवाने वाले भी नहीं है, वो सिर्फ अल्टीमेट सॉवरन को कौन है? वी द पीपल। एक बंदे का एक वोट है, बड़ा है, छोटा है, बेरोजगार है या दिहाड़ीदार है। तो अब ये तयशुदा है सुप्रीम कोर्ट में, जो मोहम्मद खान जुनेजो की असेंबली के हवाले से हाजी सैफुल्लाह केस में, कि अगर आइन से मावरा भी कुछ हो जाए तो इलेक्शन वक्त पे होगा, इसलिए इलेक्शन 90 दिन के अंदर आ रहे हैं। दूसरा जो फवाद के बारे में मैं कहना चाहता हूं वो ये है कि फवाद के साथ मावराए आइन सलूक हो रहा है। मेरे इल्म में नहीं है कोई केस सिवाय एक केस के कि जिसमें आइन के आर्टिकल 6 की मैं आपके सामने छोटी सी तशरीह रखना चाहता हूं। ये जो लोग बैठ के टेलीविजन पे कहते हैं ना, कुछ सवाल होते हैं जो NRO टाइप, उनके जरिए कहलवाया भी जाता है, और कुछ सवाल होते हैं वो जिनको नहीं पता होता। मैं सबकी इत्तला के लिए अर्ज करना चाहता हूं कि आइन में लिखा हुआ है कि जो ही डिसोल्यूशन होती है तो पहला काम गवर्नर ये करेगा। ये आइन बोल रहा है, PTI नहीं। पहला काम गवर्नर ये करेगा कि फौरी तौर पे वो इलेक्शन की तारीख देगा इलेक्शन की, 90 दिन के अंदर देगा। दूसरी शर्त है। तीसरी शर्त यह है कि वो केयर टेकर, और इस केस में तो चेयर टेकर्स आए हैं सारे, केयर टेकर लगाएगा वो जो इलेक्शन करवाएंगे। तो ये बदखबरी होगी उनके लिए जो इस खुशफहमी पे आए थे कि हम लंबा अरसा बैठ सकते हैं। नहीं बैठ सकते, तुम्हारी उल्टी गिनती शुरू है, इसलिए फेयर इलेक्शन होने देना। अगर कोई दोनों जो काबीना बिठाई गई हैं, अब सबको पता है कौन किसकी सिफारिश पे आया, मुंह के ऊपर वो नाम उनके लिखा हुआ और उनके हालात सारे लिखे हुए हैं। एक दफ़ा जालिब साहब को पकड़ के ले गए किसी अदालत में, वहाँ से बैठे बैठे जो साहब थे उन्होंने उनको सज़ा सुना दी। उस वक्त आइन मुअत्तल था, तो उन्होंने कहा था कि ये मुनसिफ भी तो कैदी हैं, हमें इंसाफ क्या देंगे। लिखा था उनके चेहरे पे, हमें जो फैसला देंगे। तो हमें पता है ये क्या करेंगे, लेकिन इसके बावजूद मैं उनको बताना चाहता हूँ कि 90 दिन आपका नेगेटिव काउंट डाउन शुरू हो गया। जिस दिन से असेंबली टूटी है पंजाब की, वहाँ भी काउंट डाउन शुरू हो गया, और 90 दिन के अंदर इलेक्शन होंगे, और इलेक्शन 5 साल के लिए होंगे, इसलिए कि पूरी गवर्नमेंट, पूरी असेंबली गई है। फिर लोगों से, अपने लोगों से क्यों डरे हैं? अब मेरे पीछे कोई बंदूक आपको नजर आ रही है? मैं हर वक्त आपके दरमियान खड़ा होता हूँ,
علی کے پیچھے کوئی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ فیصل کے پیچھے نظر آ رہی ہے؟ خرم کے پیچھے نظر آ رہی ہے؟ آپ کو میرے سینیٹر کے پیچھے نظر آ رہی ہے؟ یہ بڑا مجاہد ہے میرا. اور خاتون ابڑو صاحب جو ہیں اور خاتون کے سینیٹر ہیں وہ بھی یہ سینیٹر ہیں. یہ ہم تو آپ کے درمیان ہیں. وہ جو آپ کے درمیان نہیں آ سکتے وہ اس وقت الیکشن سے لڑ رہے ہیں اور آپ پچھلے دروازے سے نہیں آ سکیں گے. یہ میں آپ کو گارنٹی دے دیتا ہوں. انشاءاللہ آپ ہار گئے پہلے ہی, آپ کے حوصلے بھی ہار گئے اور آپ کی پارٹی بھی ہار گئی ہے, اس لیے کہ آپ باہر ہی نہیں نکل سکتے. جی ٹکا کو جلدی ہے. میں یہ سوال یہ کرنا چاہ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب, آپ کو کتنا یقین, آئین تو ایک طرف ہے, آپ نے کہا کہ آئین شکنی ہو رہی ہے, الیکشن کیا ہوں گے؟ الیکشن 100% ہوں گے, 90 دن کے اندر ہوں گے. اور عمران خان کو داد دینی چاہیے آپ سب کو, جس نے آئینی راستہ چنا ہے. اس وقت جو آگ کا دریا پاکستان کو اکنامک میلٹ ڈاؤن کی شکل میں گھسیٹ کے لے کے جا رہا ہے ڈیفالٹ کی طرف, اور جو سول انریسٹ اس کو روکنے والا ایک شخص ہے صرف عمران خان, دوسرا کوئی نہیں روک سکتا. اور کل بھی انہوں نے کہا کہ ہم آئین کے نیچے. کل جو ریزولوشن پاس ہوئی ہیں, اٹ واز فیسینیٹنگ ٹو سی کہ عمران خان نے خود آدھے گھنٹے سے زیادہ کھڑے ہو کے ایک ایک کو کہا جس نے بھی مخالفت کرنی ہے وہ یہاں بولے, اور جس نے ایک دو لوگوں نے کہا ہمارا یہ اعتراض لینگویج اس طرح کر لیں, ایک نے ایک اور تجویز دی, ان کو مان کے پھر انہوں نے مجھے کہا آپ اپنی رائے دیں, میں نے پھر رائے دی. پھر انہوں نے یہ کہا کہ اب اس کو ہم یہ ساری ترامیم سمیت متفقہ طور پہ پاس کریں. وی بلیو ان ڈیموکریسی. آئین میں لکھا ہوا ہے جب ہم توڑیں گے 90 دن کے الیکشن آئیں گے. یہ کون ہے جو کہتا ہے کہ 90 دن میں نہ آئے تو اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا؟ نتیجہ تو اس ملک میں نکل چکا ہے پہلے ہی. سوال یہاں سے بھی لے لے. لندن میں بیٹھ کے کہا تھا ویڈیو لنک کے ذریعے کہ قمر جاوید باجوہ صاحب کی وجہ سے چلتی پھرتی گورنمنٹ جو ہے وہ گھر گئی, ان کے خلاف کوئی کارروائی کی گئی, اس بارے میں کیا کہیں گے؟ باب صاحب جی میاں صاحب نے لندن میں بیٹھ کے ایک بیان جاری کیا تھا, ایک ادارے کی طرف قمر جاوید باجوہ صاحب کے بارے میں کہ آپ کی وجہ سے ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ گھر چلی گئی, ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ لنڈن میں 2 میاں ہیں, ایک میاں کڑھائی والا ہے اور ایک پلیٹلیٹس والا. یہاں تو ہمارے بڑے مشہور ہیں نا وہ دوسرے کڑھائی والے, تو کس کی بات کر رہے ہیں جو کہتا ہے میاں نواز شریف وہ آئے تو صحیح. مفرور پہ میں کیوں تبصرہ کروں؟ جو مفرور عدالتی ہے اس پہ میں کیوں تبصرہ کروں؟ جس میں ہمت نہیں ہے پاکستان کے ایئرپورٹ پہ اترنے کی, اس پہ میں کیوں تبصرہ کروں؟ اس کی ریلیونس ہی نہیں ہے. وہ اس نے اپنی ریلیونس بنانے کے لیے جو 5ویں لانچنگ کروائی تھی اپنی بیٹی کی, وہ لانچنگ پیڈ کے اوپر آپ نے دیکھا قوم کے سامنے ٹھس ہو گئی ہے. لاہور 2-2.5 کروڑ لوگوں کا شہر ہے اور اس کے جو مضافات ہیں کہاں کہاں تک پھیل چکا ہے, وہ ذرا ساری آپ آبادیاں دیکھ لیں. اس لیے لاہور سے صرف واگا بارڈر بچا ہے, اٹاری تک ہم بالکل سامنے جا چکے ہیں. کتنے بندے تھے؟ کچھ نہیں. میں جو امپورٹنٹ آپ کو بتانا چاہتا تھا بات فواد کے حوالے سے, وہ یہ ہے کہ اس کی والدہ شی از 70+ اور شی از ہاسپٹلائز رائٹ ناؤ. یہ ساری صورتحال سے وہ اس کے بچے پہلے ہی تنگ ہیں, چھوٹی چھوٹی اس کی بچیاں تھیں. وہ اس بات سے تنگ نہیں ہے کہ کوئی پرچہ ہو گیا جھوٹا, اس بات سے تنگ ہے کہ غیر انسانی سلوک ہو رہا ہے. سر آپ نے پہلے بھی کہا کہ مارشل لا جو ہے وہ بہتر تھا اس حکومت سے, اور میاں نواز شریف صاحب کے متعلق بھی بات کی. تو میاں نواز شریف صاحب نے اپنے دور حکومت میں جب دوبارہ آئے اپنی حکومت گرانے والے کے خلاف عدالت میں کارروائی شروع کی. اگر پی ٹی آئی گورنمنٹ میں آئے گی تو کیا اپنی حکومت گرانے والے شخص کے خلاف کارروائی کرے گی جو الزام پہلا تو لگایا میں جاتا ہے؟ کریکشن کر دوں, آپ اپنے الفاظ میرے نام نہ لگائیں. میں نے کہا مارشل لا بہتر ہے, یہ میں نے کبھی سر آپ نے نہیں, میں نے بالکل نہیں کہا. بات ہی اور میں نے اور بات کی تھی, اپنے الفاظ آپ خود استعمال کریں. کہ کہاں میں نے معطل کیا, یہ بات کی تھی انہوں نے. اچھا ایک منٹ سنیں نا, جو آپ کی رائے ہے وہ مجھے نہ کہیں کہ میں نے دی ہے, آپ اپنی رائے دیں, آپ کو آزادی ہے پوری, لیکن یہ آپ کے الفاظ ہیں, میرے نہیں ہیں. دوسرا یہ ہے کہ ہم جب حکومت میں آئیں گے تو ہم کیا کریں گے. جتنے انہوں نے دعوے کیے تھے نا, یہ کہتے تھے 6 مہینے میں پاکستان بدل کے رکھ دیں گے. انہوں نے پاکستان کی موٹر وے ہی کل بدل کے رکھ دی. رات کو گاڑیوں کی لائنیں تھی لمبی, وہاں وہ کہہ رہے تھے 2000 کا پیٹرول دیں گے, اس سے زیادہ کا پیٹرول. راشننگ پیٹرول کی شروع ہو گئی ہے پاکستان میں, بدل کے رکھ دیا. کلیم ہم ٹال کلیمز نہیں کر رہے انشاءاللہ العزیز. جس طرح پہلے آپ نے دیکھا 75 سال میں سے 72 سال میں اکانومی میں اور احتساب میں اور عام آدمی تک جتنے پیسے عمران خان نے بھیجے اور ہم نے درست سمت میں پیش رفت کی, وہ 3.5 سال تھے نا صرف.
अभी जो मरियम तशरीफ लाई हैं तो वो कहती हैं कि मुझे 5 साल पासपोर्ट इन जालिमों ने नहीं दिया। 5 साल में जालिम पहला उसका अब्बा वो वज़ीर आज़म था। मैं मेरा दूसरा ग्राही है, मैं उसको जालिम नहीं कह सकता, वो आजकल मजलूम है। और तीसरा इमरान दरमियान में आया, वो 3.5 साल में चला गया। 5 साल अगर आप गिने तो तीसरा जालिम उसका चाचा है। वो तो जाहिर है वो चाचा को तो कह रही थी सीधा सीधा, तो अब्बा को जरा उसने नहीं कहा, तो मैंने वजाहत कर दी है। असल इशू ये है कि पाकिस्तान की रियल मसाइल क्या हैं। एक इकोनॉमिक मेल्टडाउन है, कोई सब्जी, कोई दाल, कोई दवाई, कोई दूध, कोई पेट्रोल, और जो सस्ता है पता है क्या है? इन सारी चीजों में सबसे सस्ता क्या है इस वक्त? पेट्रोल महंगा नहीं, डीजल। शर्त लगाओ यार, वो भी लाइट डीजल। एक मिसाल मौजूद है। सिर्फ एक बात करना चाहता हूँ, जब बेनज़ीर का वाक़या हुआ था उस वक्त 2007 में क्या इलेक्शन कुछ देर के लिए डिले हुए थे? क्या मिसाल? जो टाइम है, फ्रेम जो देता है कॉन्स्टिट्यूशन, उसके अंदर ही इलेक्शन हो सकते हैं, उसके अंदर ही इलेक्शन हो सकते हैं। आपको पता है जब बेनज़ीर का वाक़या हुआ था तो उस वक्त मुल्क में आइन मुअत्तल था। आपको ये भी पता है कि उस वक्त मुल्क में जनरल मुशर्रफ की हुक्मरानी थी। आपको ये भी पता है कि इमरजेंसी उसने लगाई थी मार्शल लॉ के बाद। आपको ये भी पता है कि उसने इमरजेंसी प्लस भी लगाई थी। इसलिए मैं आलूओं को टमाटर कैसे कह दूं? जरा बताइएगा जहां आपकी जो सीनियर रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियां हो रही है, उनको कोर्ट में पेश किया जा रहा है, ऐसे में तय है कि इसी इंतखाबात की। दूसरा अहम सवाल ये, क्या जो मौजूदा चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उसकी सरबराही में इंतखाबात को मानेंगे? देखिए, जो सिस्टम है उसमें से हमें इलेक्शन कमीशन पे 110% नहीं 1001% एतबार नहीं है। इसलिए कि वो फवाद का केस दर्ज होने के बाद जो इलेक्शन कमीशन है वो पार्टी के खिलाफ फौजदारी मुकदमे का फरीक बन गया। थैंक यू।